अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तरतील कोर्स सूरतु आबसा आयत नंबर 36 36 से 42 42 तक। तो आइए पहले इन आयात की तजवीद के कायदों पे गौर करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वसाहिबतिही वबनीह। साद हैवी होगा, उसको मुफक्कम मोटा पड़ा जाएगा। और वसाहिबतिही, ही में देखें छोटा सा या है। इस या को जब हम हा के बाद आता है तो 2 काउंट हम उसको हा को खींचते हैं। ही, उसकी वजह ये है। और सबसे पहले नाम बता दूं, जो इल्म तजवीद के जो स्टूडेंट्स हैं या जानते हैं उनको पता है कि जब हा की ज़मीर आती है किसी तीसरे पर्सन के लिए तो उसके बाद और उससे पहले वाले हर्फ पे भी जब हरकत हो और बाद वाले जो हर्फ है उस पे भी हरकत हो तो तब ये मद वजूद में आती है और इसको कहा जाता है मद। इसको कहा जाता है मद सुला सोगरा। यहाँ पर ये सोगरा है। जब 4 काउंट में आएगी तो उसको कुबरा कहा जाता है और उसकी वजह होती है कि हा के बाद हमजा आता है। ठीक है, तो उसके बारे में देखेंगे, जब कभी आई तो बात करेंगे। तो अभी क्या करना है, अभी इस हा को 2 काउंट खींचना है। व साहिबतिही व बनी। हा जो है ये साकिन होगा, इसको अच्छे से सुनाई देना चाहिए। बनी बनी, ठीक। और ये मद आरिद लिस्सुकून है। 2 4 6 काउंट करके खींच के आप यहाँ रुक सकते हैं। आयत नंबर 37। लिकुल्लिम्रिइम मिन्हुम यौमइज़िन शअनुन युग़नीह। लिकुल्लिम्रिइम, अब कुल्लिम, ये लाम को मीम से मिलाएंगे। इस मीम को आपने बहुत लंबा गुन्ना नहीं करना है। लिकुल्लिम्रिइम, इम, अब यहाँ पर तनवीन का रूल देखेंगे क्योंकि हमजा पे तनवीन है, 2 कसरा की तनवीन है, 2 जेर की तनवीन है। अब हम क्या देखेंगे, रूल पता करेंगे कि अब क्या लगाना है, क्योंकि जब भी तनवीन, चाहे वो फतहतेन, कसरातेन, दम्मातेन, 2 पेश, 2 ज़बर, 2 ज़ेर हो या नून साकिन हो तो उनके रूल सेम होते हैं। वजह ये है कि इस तनवीन में भी एक नून साकिन छुपा होता है, क्योंकि हम कैसे पढ़ते हैं इसको, अगर पढ़ेंगे तो लिकुल्लिम लिकुल्लिम्रि इन, तो नून तो यहाँ नहीं दिख रहा ना, तो इन, बिन, तुन, तन ऐसे पढ़ा जाता है ना तनवीन। तो तन, तिन, तुन, आखिर में हम क्या पढ़ रहे हैं, नून साकिन। तो इस नून साकिन को जो है यहाँ लिखा नहीं जाता, बल्कि उसकी जगह एक एक्स्ट्रा फतहा, दम्मा या कसरा, यानी कोई भी, जब आप 2 जेर ज़बर पेश देखें उसमें से एक जो है वो आपके ज़हन में रहना चाहिए कि वो नून साकिन है। इसीलिए नून साकिन जो हमें नज़र आता है, जैसे ये देखें, नज़र आ रहा है ना नून साकिन, तो ये जो है ये नज़र आता है, लेकिन तनवीन में नून साकिन नज़र नहीं आता। इसीलिए इन दोनों के रूल सेम हैं। तो जब भी नून साकिन और तनवीन नज़र आए तो हम उसको अपनी मर्जी से नहीं पढ़ सकते। इनको पढ़ने के 4 रूल्स हैं। कौन कौन से? इदगाम, इजहार, इख्फा और इक़लाब। और कैसे पता चले कि कौन सा रूल है? हर रूल के अपने अपने हरूफ हैं। इदगाम के हरूफ हैं या, रा, यर, मीम, लाम, वाव, मलू और नून। यर मलून, इनसे एक लफ्ज बनाया गया है, यर मलून। तो उनमें से कोई एक अगर हम ये तनवीन या नून साकिन के बाद आ जाए
तो इदगाम होता है, यानी हम नून साकिन को मीम से मिला देते हैं, जो भी वो हर्फ आता है मिला देते हैं। तो यहाँ यरमलून में से आया है मीम, तो हमें पता चल गया कि यहाँ हमने तनवीन को मीम से मिलाना है, यानी नून साकिन जो उसमें छुपा है उसे मीम से मिलाना है। तो कैसे पढ़ेंगे? लिकुल्लिम्रिइम, यहाँ पर हम अच्छे से गुन्ना करेंगे क्योंकि मीम पे तशदीद है, शद्दा है। अब आगे एक और नून साकिन है, उसको कैसे पढ़ेंगे? उसको पढ़ेंगे, देखेंगे उसके आगे कौन सा हर्फ है, हा है। जब भी नून साकिन तनवीन के बाद हा आता है तो हम नून को साफ पढ़ देते हैं, उसका इजहार कर देते हैं। मिनहुम, मिनहुम, गुन्ना नहीं करना, मिनहुम, बस नून पढ़ के आगे चले जाएंगे। मिनहुम, और उसकी निशानी ये है, अगर आपको हरूफ याद नहीं होते तो उसकी निशानी ये है इजहार की कि उसके ऊपर हमेशा आपको सुकून दिखेगा। ठीक है, मिनहुम। यऊ, ये जो है ये मद जो है, ये कौन सी है? ये मद है, ये क्या है? यऊ, यऊ। इसको कुछ लोग कहते हैं मद्दिल्लीन, ये अब मद्दिल्लीन नहीं है यहाँ पर, ये सिर्फ क्या है, ये हर्फ है, लीन हर्फ है, वाव, क्योंकि इससे पहले फतहा यानी जबर आई है तो इसको लीन कहा जाता है। क्यों लीन कहा जाता है? क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट पढ़ी जाती है, बहुत नरम तरीके से पढ़ी जाती है, और लीन का मतलब ही होता है सॉफ्ट, नरम। यऊ, और इसको पढ़ते हुए होंठ जो है वो गोल होंगे, सख्ती से गोल, और छोटा सुराख रहेगा, यऊ, यऊ, तभी ये यऊ आप पढ़ सकेंगे। अदरवाइज हम क्या करते हैं, यो, और उसमें हम देखें गैप ज्यादा होगा। अगर हम कहेंगे यऊ तो सही प्रोनाउंस होगा, और गैप जो है दोनों राउंड जो रिंग बनेगा दो होंठों से वो छोटा होगा। यौमा इदिन, ओके, अब यहाँ भी देख लें, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर तन्वीन आया। अब हमने यहाँ पर अगला हर्फ देखना है, वो है शीन। अब हमने यहाँ पे पढ़ा कि देखिए तन्वीन के बाद मीम आ गया, इदगाम कर दिया, और फिर नून साकिन के बाद अगर हा आ गया, इजहार कर दिया। यहाँ पर एक और हर्फ आ गया जिस जो है शीन। तो अगर शीन आ जाए तो हम कैसे पढ़ते हैं? तनवीन और नून साकिन को हम उनको छुपाते हैं, गुन्ना करते हैं, दो काउंट। यौमा इज़िन शा, जिन, जिन नहीं होगा, जिन नहीं होगा, यौमा इज़िन शा नुई। हमजा जो है इसको हमने बहुत शिद्दत से पढ़ना है, श, श। अब श नहीं होगा, श अ अ अ कि उस पे लगे, किस वजह से जबर है, नहीं, श नुई, बंद कर देना है इसको, श नुई। अब फिर तनवीन आई है, इसके आगे या आया है, तो यहाँ तनवीन के बाद लिकुल्लिम्रि इम में जब तनवीन के बाद मीम आया था तो क्या किया था हमने? इदगाम। तो यहाँ भी जो है, यहाँ पर क्या आ गया है? या। अब यहाँ पर ये यरमलून, याद है आपको, यरमलून में से या आया है, तो यहाँ भी इदगाम होगा, दो काउंट गुना किया जाएगा। इसको कहा जाता है इदगाम नाक़िस बि गुन्ना, और या मा गुन्ना, गुन्ना के साथ इदगाम नाक़िस। योनी, यहाँ पर भी मद आरिदली सुकून होगा, और हम 2, 4 या 6 काउंट करके रुक सकते हैं। आयत नंबर 38, वुजूहुन यौमइदिन मुस्फिरा। अब देखिए यहाँ आज तो बहुत ही तनवीन और नून साकिन के रूल हैं यहाँ पर, तनवीन के। तो देखिए फिर तनवीन आ गई यहाँ पर, तो ये जो तनवीन है इसके बाद या आया तो क्या करेंगे? यरमलून में से है, इदगाम। चले यूं करते हैं, हम पहले जो है नून साकिना के रूल्स को चेक कर लेते हैं पूरे इसमें। अच्छा जी, देखें यहाँ पे वजू हुई, या आ गया तनवीन के बाद, तो हमने क्या करना है? इदगाम, नून को या से मिलाना है, हुई, हुई। ठीक है, ओके।
اب یہ بھی دیکھتے ہیں، یہ پھر آ گیا تنوین آ گئی کسرتین، اس کے بعد میم آیا، میم بھی یرملون میں سے ہے تو ادغام کریں گے، یومئذ مسفرہ، سین جو ہے وہ ساکن ہے تو اس کی ہوا کی جو صفت ہے ہمس کی اس کو باہر نکالیں گے، مس مس مسفرہ، را ہیوی ہوگا کیونکہ اس پہ زبر ہے، فتحہ ہے، جب بھی را پہ فتحہ ضمہ ہوتا ہے اس کو موٹا پڑا جاتا ہے، اور یہ جو تا مربوطہ ہے یہ اس کو یا تا جو مؤنث تا آتی ہے راؤنڈ تا گول تا ہے، اس پہ جب ہم رکتے ہیں تو ہم اس کو ہاتھ ساکن میں بدل دیتے ہیں، مسفرہ، یہاں پر مسفرت نہیں ہوگا، مسفرہ، اس کے نقطے بھی اڑ جائیں گے اور اس پہ جو حرکت ہوگی وہ بھی اڑ جائے گی اور ہاتھ ساکن کی آواز آئے گی، مسفرہ۔ آیت نمبر 29، ضاحکتم، ضاد ضاد ضا ہیوی ہوگا، بہت ہیوی یہ حرف ہے، ضاحکتم مستبشرہ، یہاں پر بھی تنوین کے بعد میم ہے تو یہاں ادغام کریں گے اور دو کاؤنٹ غنہ کے ساتھ میں، مس سین یہاں پر ساکن ہے تو مسفرہ کے جیسے یہاں بھی اچھے سے اس کی ہوا کی کوالٹی کو نکالیں گے، مستب، با ساکن ہے، قطب جدین میں سے ہے، جب با ساکن ہوتا ہے اسے ہلا کر اس کے مخرج سے پڑھا جاتا ہے، مستبشرہ، را ہیوی ہوگا کیونکہ اس پہ فتحہ ہے اور یہاں پر تا گولتا ہے، اس کا رول میں نے آپ کو پہلے بتا دیا۔ آیت نمبر 30، وَوُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ عَلَيْهَا غَبَرَةٌ، اب یہاں بھی دیکھیں وَوُجُوهٌ، ہاں پہ ضمہ تین ہے، بعد میں یا آیا جو کہ یرملون جو کہ ادغام کا حرف ہے تو ہم ہا کے تنوین کو یا سے ملائیں گے، ہوئیں یومئذ، یومئذ، یہاں دیکھیں یہاں پر اب تنوین آئی ہے کس کی، دو کسرتین کی، تو یہاں پر آپ تنوین دیکھیں گے اس کے بعد آپ دیکھیں گے عین، تو یہاں پر ہم کریں گے تنوین کا اظہار، یہاں پہ ہم نون ساکن کو پڑھ دیں گے، یومئذ علیہا، کیوں پڑھ دیں گے اظہار، کیسے پتا چلا، اس لیے کہ حروف حلقی، عین جو ہے وہ حروف حلقی میں سے ہے اور 6 حروف ہیں، اگر ان میں سے کوئی بھی ایک آ جائے تو یہ پھر ہم تنوین جو ہے یا نون ساکن اس کو ہم پڑھ دیتے ہیں، اظہار کر دیتے ہیں، نون جب ہو جیسے ہم نے پڑھا تھا آیت 37 میں، منہم، نون پہ کیا ہوتا ہے جب ہم نے نون پڑھنا ہوتا ہے اظہار کرنا ہوتا ہے اس پہ سکون ہوتا ہے، اور جو تنوین کی کیا نشانی ہوگی کہ آپ نے تنوین کو کا جو ہے نون پڑھنا ہے وہ ایک دم ایک جیسی ہوگی، آگے پیچھے نہیں ہوگی، یہ دیکھیں اس کو، یہ ایک جیسی ہے، جبکہ آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پر جو تنوین ہے یہ والی دیکھیں ہے نا، یہ آگے پیچھے، یہ بھی دیکھ لیں آگے پیچھے کیوں ہے، اس کی وجہ ہے، یہ ایسے ہی نہیں کر دیا گیا، اس کے آپ کی مدد کی گئی ہے، اس میں دیکھیں یہاں پر یومئذ، یہ کیوں ایسی نہیں ہے جیسے ادھر ہے، کیونکہ یہاں کیا تھا ادغام تھا، یہ آپ کو بتا رہا تھا کہ ادغام ہے، یا یہ بتا رہا تھا کہ یہاں پر اظہار نہیں ہے، کوئی اور رول، یہ آپ کو کلیئرلی بتا رہا ہے، یہاں اظہار ہے، آپ نے یومئذ پڑھ دینا ہے، ٹھیک ہے، علیہا غبارہ، غین ہے اس کو ہیوی پڑھنا ہے، با بیچ میں لائٹ ہے، را پھر ہیوی ہے، غبارہ، اس کو غبورہ نہیں پڑھنا، ٹھیک ہے، غبارہ، ہا کو واضح کرنا ہے کیونکہ وہ اب کس میں تا گول تا کس میں چینج ہو گئی ہے، ہا ساکنہ میں۔ آیت نمبر 41، ترحقها قترہ، تر، را ہیوی ہوگا کیونکہ اب یہ ساکن ہے لیکن اس سے پہلے تا پہ فتحہ ہے، زبر ہے تو یہ ساکن جو ہے را یہ ہیوی ہوگی، تر، حقو، قاف ہیوی لیٹر ہے، ترحقها قترہ، قاف ہیوی ہوگا، را ہیوی ہے،
یہ غبرہ اور یہ قدرہ قدرہ قاف ہے بھی را ہے بھی اور آخر میں ہم گول تا کو ہا ساکن میں بدل کے پڑھیں گے قدرہ آج کی آخری آیت اولئک هم الکفرۃ الفجرہ اولئک یہ مد ہم 4 کاؤنٹ کھینچیں گے کیونکہ لا مد بنی اس کے بعد حمزہ کو دیکھا ہم نے تو یہ 4 کاؤنٹ میں بدلی ہے اولئک حمزہ اس 4 کاؤنٹ کو کھینچنے کی وجہ ہے ریزن ہے ہم الکفرہ کفا ہیوی ہوگا را ہے سوری کفا لائٹ ہوگا اور کیونکہ کاف اور فا لائٹ حروف ہیں را ہیوی ہوگا کفرۃ الفجرہ فجر جو ہے یہ لائٹ پڑھیں گے پھر را ہیوی ہوگا اور پھر گولتا کو ہا میں بدل کے ہا ساکن کر کے پڑھیں گے تو یہ تھے ہمارے آج کے رولز ان کی پریکٹس کیجئے ذہن میں رکھیے اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم بہت ہی خوبصورت پیاری تلاوت کریں جو اس کو راضی کرتے آمین ثم آمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ